इस तारीख साज इज्तिमा में एक तारीख साज बात करने लगा हूं। मैं इस तारीख साज इज्तिमा में एक तारीख साज बात करने लगा हूं। कल हम अपने पेशरो कायदीन की तरह यहां नहीं होंगे, लेकिन आवाज हमारी तुम्हें याद रहेगी। मैं आवाज लगाने लगा हूं। हजरत अली हजरत मुआविया के दरमियान जब कलश पैदा हुई थी, रोम ने नाजायज फायदा उठाने के लिए हजरत मुआविया से कहा था, अगर कहो हम अपनी फौज भेजकर तुम्हारा साथ देंगे। मैं मुआविया का नौकर आज मुआविया की बात किला कोनाबाग में दोहराना चाहता हूं। मुआविया ने कहा था, और रूमी कुत्ते, क्या कहा था, क्या कहा था? हमारा इख्तलाफ अपनी जगह। और रूमी कुत्ते, मैं आज जवाब में कहने लगा हूं, ओ ईरानी कुत्ते, ओ ईरानी कुत्ते, ओ इंडिया के कुत्ते, मेरे मुल्क की साजिश, मेरे मुल्क को तोड़ने की साजिश करने वाले, मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वाले, तू प्रॉक्सी बन के ईरान का आएगा या इंडिया का आएगा या इराक आएगा, मोसाद का आएगा। मैं तुमसे कहता हूँ, फौज मेरी है, हुकूमत फौज मेरी है, इदारे मेरे हैं, रियासत मेरी है, गलियां मेरी है, बाजार मेरे हैं, वर्दी मेरी है। मैं उन दहशत गर्दों को, तकरीबकारों को, मुल्क दुश्मनों को पैगाम देना चाहता हूँ, मुआविया का गुलाम बन के ईरानी कुत्तों, इंडियन के कुत्तों, अगर तुम पाकिस्तान की सालमियत की तरफ हाथ बढ़ाओगे, हम मुल्क के सिपाही बन के तुम्हारा रास्ता रोकेंगे। मुआविया ने कहा था, और रूमी कुत्ते, मुआविया का रूहानी बेटा आज किला कोना कासिम बाग में कह रहे, हाँ ईरानी कुत्ते, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन है, ये मेरा मुल्क है, ये मेरी सरजमीन है। इसके लिए जनाजे हमने शोहदा के दिए, मुल्क हासिल करने के लिए मेरे अकाबिर ने हासिल किया। क्या ये मुल्क हमारा नहीं है? क्या ये मुल्क हमारा नहीं है क्या? और आखिरी उन्वान को सिर्फ टच करने लगा हूं। सहाबा की गुस्ताखी बंद करो। क्या ये अहले सुन्नत का हुकूक नहीं है? क्या अय्याम खुलफा राशिदीन मनाओ? क्या अहले सुन्नत के हुकूक नहीं है? क्या हमारे जुलूसों के लिए रास्ते खोलो? क्या हुकूक है अहले सुन्नत नहीं है? क्या हमारे लिए रास्ते हमवार करो? क्या हुकूक है अहले सुन्नत नहीं है? क्या इस मुल्क में कानून बने? क्या हुकूक है अहले सुन्नत नहीं है? क्या पास किया हुआ, पेश किया हुआ बिल को कानून बनाओ? क्या ये हुकूक है अहले सुन्नत नहीं है? क्या इस मुल्क के हम बाशिंदे नहीं है? क्या इस मुल्क में हम रहने वाले नहीं है? क्या हम टैक्स देने वाले नहीं है? क्या हम मोहब्बत करने वाले नहीं है? क्या हम जाने देने वाले नहीं है? क्या हम दिफा करने वाले नहीं है? हुक्मरानों और बिलखुसूस रियासत के लोगों, तुम्हें पैगाम दे रहा हूं, मेरा कायद बैठा हुआ है, जिसने तुमसे जो कहा पूरा कर दिखाया। मुल्क के लिए, मुल्क की सलामती के लिए, मुल्क की हिफाजत के लिए तुम्हें जरूरत पड़ेगी। लुधियानवी इशारा करेगा, फारूकी सिपाही बन के उस इशारे में खड़ा रहेगा। खड़े रहोगे? आज ये पैगाम लेकर जाओगे, मदे साहबा कुरान है, दिफाए साहबा कुरान है, मुल्क हमारा पाकिस्तान है, जहां मैं कह रहा हूं ये मुल्तान है, बात ये फैलेगी सारा जहान है। बता दो दुनिया को वो ईरान है, दुनिया को दिखा दो वो परेशान है, सबको बता दो हमारा ये ईमान है, इस ईमान के लिए आगे बढ़े थे। आखिरी बात आपसे करता हूँ, मायूसी को छोड़ो, गलत बयानी को छोड़ो, पटेतमादी को छोड़ो, कुव्वत के साथ, ताकत के साथ, इत्तेहाद के साथ, जमात के साथ, परचम के साथ, क़ियादत के साथ आगे बढ़ोगे या नहीं बढ़ोगे? बढ़ो
पढ़ोगे नहीं पढ़ोगे, प्यार का पैगाम दोगे, मोहब्बत का पैगाम दोगे, एहसास का पैगाम दोगे, दुनिया को पैगाम मोहब्बत दोगे, मदह साहबा होगी, फिर विर्द होगा तेरा मेरा, ज़बान से आवाज आएगी साहबा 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 साहबा। मैंने आज सोच रखा था कि कायदे अहले सुन्नत को एक खूबसूरत सा नाम दूंगा, मगर शेखुल हदीस व तफसीर जिनके भाई ने मौलाना आजम तारिक शहीद रहमतुल्लाह अलैह को एक लक़ब दिया था, इन्होंने अमीरे स्वाद आजम का लक़ब हजरत को दे दिया। मैंने आज सुल्तान अहले सुन्नत का लक़ब देना था, लेकिन चूंकि बड़े बड़े पहली बात उन्हीं की है, मेरी बात जहां की है वही है। फिर सही फिर कभी सही। मैं आखिर में राव जावेद इकबाल साहब, इनकी पूरी टीम, यहाँ के पूरे जिम्मेदारान, मौलाना अशरफ ताहिर साहब, प्रोग्राम में आने वाले तमाम लोग, तमाम मेहमानान, जमात के तमाम जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ और आपसे कहता हूँ डरने की जरूरत नहीं। रियासत से, हुकूमत से कहता हूँ तुमने हमें आजमाया, तुमने हमें आजमाया। हर चौक पर, हर मोड़ पर जाओ, जाकर पढ़ो अपनी किताब के अंदर, क्या हम दहशत गर्दी में मुलव्वस पाए गए, क्या हमारे अंदर कोई दहशत की चीज आई। हज़रत हक नवाज जमीबी शहीद से लेकर हज़रत अली धानी तक कोई एक आदमी बताओ जिसने पाकिस्तान मुर्दाबाद कहा हो या दहशतगर्दी के पीछे वर्दी कहा हो। हम आज फिर नारा लगा रहे हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये मदीने का तर्जुमा है, ये मदीने की आवाज है, ये इस्लामी रियासत है, ये इस्लामी मुल्क है, ये हमारा मुल्क है, हमारे आबा अजदाद का मुल्क है। संभाला था, संभालते हैं, संभालेंगे इंशाअल्लाह। हमारे इस जलसे के 3 उन्वान हैं। पहला उन्वान दिफाए सहाबा और दूसरा हुकूक अहले सुन्नत और तीसरा इस्तेहकाम पाकिस्तान। मैं पहले उन्वान पे चंद जुमले कहना चाहता हूँ, इसलिए कि मैंने ऐलान किया था कि सहाबा कुरान में और हम ऐलान करेंगे मुल्तान में। तो मैं आज सवालिया, मेरा सवालिया तकरीर है। मेरी सवालिया तकरीर ये है कि क्या इहदिनस सिरातल मुस्तकीम में सहाबा नहीं है? क्या इहदिनस सिरातल मुस्तकीम में सहाबा नहीं है? क्या सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम में सहाबा नहीं है? क्या इन्नल लज़ीना युमिनूना बिल गैब में सहाबा नहीं है? क्या युकीमूनस सलाह में सहाबा नहीं है? क्या युमिनूना बिल गैब में सहाबा नहीं है? क्या व युकीमूनस सलाह में सहाबा नहीं है? क्या बिल आखिरत हुम युक़िनून में सहाबा नहीं है? क्या उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून में सहाबा नहीं है? क्या मेरा ये सवाल तमाम मकातिब फ़िक्र, तमाम उलमा, तमाम तमाम सियासी मजहबी लोगों से मेरा यह सवाल है, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बि फ़क़द इहतदौ में सहाबा नहीं है? क्या इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात में सहाबा नहीं है? क्या वअदल्लाहुल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात में सहाबा नहीं है? क्या उलाइका कतबा फ़ी कुलूबिहिमुल ईमान में सहाबा नहीं है? क्या व ज़य्यनहु फ़ी कुलूबिकुम में सहाबा नहीं है? क्या व करहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान में सहाबा नहीं है? क्या कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास में सहाबा नहीं है? क्या तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर में सहाबा नहीं है? क्या कुरान की आयतों में सहाबा नहीं है? क्या उलाइका हुमुल मुमिनून में सहाबा नहीं है? क्या सादिकून में सहाबा नहीं है? क्या मुत्तकून में सहाबा नहीं है? क्या वअदल्लाहुल लज़ीना आमनू मिनकुम व अमिलुस सालिहाति ला यस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़ में सहाबा नहीं है? क्या व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना में सहाबा नहीं है? क्या इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस में सहाबा नहीं है? क्या वस्साबिकून अव्वलून में सहाबा नहीं है? क्या मिनल मुहाजिरीन में सहाबा नहीं है? क्या वल अंसार में सहाबा नहीं है? क्या वल्लज़ीना तबहुम बिइहसान में सहाबा नहीं है? क्या रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन में सहाबा नहीं है? क्या कुरान में चमकते क्या सहाबा नहीं है? क्या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के साथ वल्लज़ीना मअहू में सहाबा नहीं है? क्या अशिद्दुल कुफ़ार में सहाबा नहीं है? क्या रहमाउ बैनहुम सहाबा नहीं है? क्या तराहुम रुक्कान में सहाबा नहीं है? क्या रुक्कान सुज्जदन में सहाबा नहीं है? क्या बाबा यब्तगूना फज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना में सहाबा नहीं है? क्या इज़ा जा नसरुल्लाह
میں صحابہ نہیں ہے کیا؟ ورائیت الناس میں صحابہ نہیں ہے کیا؟ یدخلون الناس فی دین اللہ افواجا میں صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا بخاری کی روایتوں کے راوی صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا مسلم کے راوی صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا ترمذی میں آنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا نبی کے ہاتھ میں کلمہ پڑھنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا بدر میں آنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا مکہ میں ساتھ دینے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیا حضور کے پیچھے کھڑے ہونے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ قرآن جن کے لیے جبرائیل سلام لے کر آیا وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جنہوں نے کندھوں پہ حضور کو اٹھا لیا وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جو نبی کے پیچھے کھڑے رہے وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جو میدانوں میں اترے وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور بدر کے میدان میں آنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ احد میں آنے والے کیا صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور قلعہ کونا قاسم باغ والوں نبی کے صحابہ باغ نہیں ہے کیا؟ اور قلعے والوں خیبر کا قلعہ فتح کرنے والے کیا صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور دنیا میں اسلام پھیلانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور دریاؤں پہ چل دوڑنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور دریاؤں میں گھوڑے چلانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ دنیا میں چرچ ہونے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور روم کو فتح کرنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ فارس کو فتح کرنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور بیت اللہ پہ قبضہ چھڑانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ بتوں کو اٹھا کر بھاگ پھینکنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ باطل کو ناک و نکیل ڈلوانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کو بیت اللہ میں نماز پڑھانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ احد کے میدان میں احد کے میدان میں کارنامے سر انجام دینے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ دنیا کفر کو لگام ڈال کر اسلام پھیلانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ باطل کے سینے پہ پاؤں رکھ کر چڑھ جانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ کیسر کسرا روم کو فتح کرنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ دمشق تک جانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ عالم میں پھیل جانے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ قریش کو فتح کرنے والے صحابہ نہیں ہے کیا؟ قرآن کے سپارے سیارے صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کے پیارے صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کے سسر صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کے داماد صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کا پیار صحابہ نہیں ہے کیا؟ نبی کی الفت صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور نبی کی چاہت صحابہ نہیں ہے کیا؟ جنہیں ہاتھ اٹھا کر مانگا وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جن کے لیے جنت کی بات کی وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جنہیں دعائیں دی وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ ایمان کے لیے جو آگے بڑھے وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ جو معیار بنے وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ اصحابی کالنجوم جنہیں حضور نے کہا وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ اذا رأیتم الذین یسبون اصحابی کی بات جن کے لیے کی وہ صحابی نہیں ہے کیا؟ حضور نے جنہیں کہا یہ میرے ہیں وہ صحابی نہیں ہے کیا؟ حضور نے جنہیں کہا یہ میرے ہیں وہ صحابی نہیں ہے کیا؟ حضور نے جن کو خلافت دی وہ صحابی نہیں ہے کیا؟ جنہوں نے مسجد بنائی وہ صحابی نہیں ہے کیا؟ پوچھنا چاہتا ہوں شیخ الحدیثو تم بتاؤ، شیخ التفسیرو تم بتاؤ، مفکرو تم بتاؤ، دانشورو تم بتاؤ، خطیبو تم بتاؤ، ادیبو تم بتاؤ، دانشورو تم بتاؤ، حکمرانو تم بتاؤ، سیاستدانو تم بتاؤ، مذہبی لوگوں تم بتاؤ یہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ اور اگر تم کہتے ہو ہاں ہاں یہی تو ہے، یہی تو ہے، یہی تو ہے، میں نے کہا انہیں کیا کہتے ہیں؟ سے جواب آتا ہے ملتان گواہ رہنا، میں نے قرآن پڑھا ہے، قلعہ کونا گواہ رہنا، میں نے تاریخ بتائی ہے، حدیث پڑھی ہے، پوچھتے کیوں نہیں ہو، بتاتے کیوں نہیں ہو، ہاتھ اٹھاتے کیوں نہیں ہو؟ یہ کون ہے؟ جواب آتا ہے صحابہ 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 سنو، ہم نے کوئی نئی بات نہیں کی ہے۔ حق نواز کا مشن ایسا نہیں ہے، یہ بنیادوں پر کھڑا ہے، اس کی بنیاد میں قرآن موجود ہے، حدیث موجود ہے، فرمان موجود ہے، فقہ موجود ہے، اصول موجود ہے۔ ہاں ہاں آؤ نا، میں نے کہا تھا آئیں گے ملتان میں، بتائیں گے قرآن میں، میں نے ملتان میں صحابہ کو کسی اور کتاب میں نہیں قرآن میں بتایا ہے، میرے صحابہ قرآن میں ہیں۔ شیخ الحدیث ہو تم بتاؤ، شیخ التفسیر ہو تم بتاؤ، سیاستدان ہو تم بتاؤ، تم سے پوچھنا چاہتا ہوں بتاؤ ان کا دفاع کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ کرنا چاہیے، کرنا
چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ پوچھتا ہوں کیا یہ دہشت گردی ہے کیا؟ یہ تخریب کاری ہے کیا؟ قرآن پڑھنا زیادتی ہے کیا؟ قرآن پڑھنا ملک کے خلاف ہے کیا؟ معیشت کے خلاف ہے کیا؟ اداروں کے خلاف ہے کیا؟ فوج کے خلاف ہے کیا؟ دستور کے خلاف ہے کیا؟ کیا صحابہ کی تعریف کرنا جرم ہے؟ کیا دہشت گردی ہے کیا؟ سوالات ہے نانا، یہ دہشت گردی نہیں ہے، قرآن ہے، ایمان ہے، عقیدہ ہے، نظریہ ہے، یہی فکر تھی، یہی فکر ہے، باقی تھی، باقی ہے، باقی رہے گی۔ میں اگلی بات کرنے لگا ہوں، توجہ میری طرف رہے۔ قائد اہل سنت تشریف فرمائے۔ میرے تمام جماعتی ذمہ داران لائن سے بیٹھے ہوئے ہیں، کئی فاروقی شہید کی اولاد ہے، کئی اعظم شہید کی اولاد ہے، کئی جناب علی شیر حیدری کی اولاد ہے۔ یہاں شہداء کی لودادوں کا ایک لمبا چھوڑا ایک فہرست ہے، ان کی موجودگی میں کہنے لگا ہوں۔ اگلا سوال کارکنوں میرا آپ سے ہے، تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، بتاؤ کیا پاکستان ہمارا وطن نہیں ہے؟ کیا پاکستان ہمارا ملک نہیں ہے؟ یہ اسلام کے نام پہ نہیں بنا کیا؟ اس پہ شہیدوں نے قربانیاں نہیں دی کیا؟ یہ لا الہ کے معنی پہ نہیں تھا کیا؟ اسے حاصل ہم نے نہیں کیا تھا کیا؟ ہم نے قربانیاں نہیں دی تھی کیا؟ اس کی بنیادیں اسلام پہ نہیں تھی کیا؟ لوگوں نے ہجرت نہیں کی تھی کیا؟ میدانوں میں لوگ نہیں آئے تھے کیا؟ اور پاکستان کا جھنڈا شبیر احمد عثمانی میں نہیں لے رہا تھا کیا؟ ظفر احمد عثمانی میں نہیں لے رہا تھا کیا؟ کیا پاکستان میں اسلامی نظام کی بات نہیں ہوئی تھی کیا؟ کیا یہاں کی حکومتوں میں مسلمان نہیں آئے تھے کیا؟ کیا یہاں کی اسمبلی میں لا الہ الا اللہ نہیں لکھا ہوا کیا؟ کیا ہماری فوج کے باٹو میں ایمان، اتحاد، جہاد نہیں لکھا ہوا کیا؟ کیا ملک کے لیے قربانیاں ہم نے نہیں دی تھی کیا؟ کیا سمجھتے ہو ہم کسی اور کو دے دیں، کسی اور کے حوالے کر دیں؟ ڈاکوؤں کے، لٹیروں کے، دہشت گردوں کے، تخریب کاروں کے، بے ایمانوں کے، ملک دشمنوں کے حوالے ہم اپنے ملک کو کر دیں؟ کیا سمجھتے ہو یہ نہ میرا ملک نہیں ہے کیا؟ یہ میری سرزمین نہیں ہے کیا؟ یہ خوابوں کی تعمیر نہیں ہے کیا؟ یہ صحابہ کے جوتوں کا صدقہ نہیں ہے کیا؟ یہ مدینہ منورہ کا ترجمہ نہیں ہے کیا؟ یہ مدینہ پاک کا ترجمہ نہیں ہے کیا؟ یہ اسلام کی تشریح نہیں ہے کیا؟ یہ ملک ہمارا نہیں ہے؟ جب ملک میرا ہے، مدینہ کی تشریح بھی ہے، مکہ کی آواز بھی ہے، قرآن کی بات بھی ہے، صحابہ کے قدموں کی ڈول بھی ہے، پھر نہیں بیٹھنے دوں گا، فرقہ واریت نہیں پھیلنے دوں گا، دہشت گردی نہیں ہونے دوں گا، تخریب کاری نہیں ہونے دوں گا۔ پاکستان کے چپے چپے کی حفاظت کی تھی، تم سے کہتا ہوں آج وعدہ کرتے ہیں، کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔